इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं आज पहले तो खुश हूं कि मेरे ऊपर से बैन उठा बोलने का। कोई पता नहीं मैंने क्या बात कर दी थी कि जिसकी वजह से ये महसूस किया गया कि मैं मुल्क के लिए ख़तरा बन गया हूं, इसलिए मुझे ऑफ एयर कर दिया जाए। ना मैंने इदारे का नाम लिया, ना मैंने किसी ऑफिसर का नाम लिया, लेकिन मैं बैन हो गया, बल्कि बगावत का पर्चा भी कट गया। तो मैं आज आपसे दो तीन मौजू पे बात करना चाहता हूं, लेकिन सबसे ज्यादा जो कल किया गया तहरीक इंसाफ के लोगों से। सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट को इख्तियार देता है कि आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें। प्रेसिडेंट 30 अप्रैल की डेट अनाउंस कर देते हैं। हम अपनी रैली की, जो इलेक्शन की रैली लॉन्च है, उसकी हम कल फैसला करते हैं, परसों अनाउंस कर देते हैं कि हम अपनी रैली करने लगे हैं इलेक्शन के लिए, जिसकी डेट अनाउंस हो गई है। पुलिस के साथ बैठते हैं एक शाम पहले। पुलिस बकायदा सारी जो रूट है रैली की वो अप्रूव करती है। पुलिस के साथ बैठ के तय होता है कि ये हमारी रूट होगी रैली की। अगले दिन हमारे कारकुन आ रहे होते हैं, हमारी रैलीज आ रही होती हैं, जिधर मिलके मैंने ये ज़मान पार्क से निकलना था। एकदम पता चलता है सुबह बैन 144 लग जाता है, यानी रैलीज की इजाजत वापस ले ली जाती है। रास्ते में कंटेनर्स लग जाते हैं, पुलिस की कंटेंजेंट्स आ जाती है, हर जगह पुलिस खड़ी हो जाती है। और फिर चले हम, अब वो वर्कर्स को किसी को तो सुबह पता नहीं था, वो तो रात से प्लान हुआ होता रैलीज। अब जब वो आ रहे होते हैं, जो सबसे ज्यादा तकलीफ दह चीज है कि ये नहीं कि वर्कर्स इनसे कुछ नहीं कर रहे, किसी हमारे कभी वर्कर को इंस्ट्रक्शंस नहीं दी जाती कि पुलिस के साथ कोई फसाद में पड़ो। वर्कर्स वहां आके खड़े हो जाते हैं, जान के वर्कर्स के ऊपर वाटर कैनन्स, वो पुरअमन लोग खड़े हुए हैं, उनके ऊपर वाटर कैनन्स चलनी शुरू हो जाती हैं, जो पुलिस उनके ऊपर चार्ज कर देती है डंडों से। उसके बाद पता चलता है कि आंसू गैस चलनी शुरू हो गई है। अच्छा, हमें यहां मैं इंतजार कर रहा हूं कि वो लोग आएंगे रैलीज के लिए, हम यहां जाने की इंतजार कर रहे हैं, और एकदम ये खबरें आनी शुरू हो जाती है, उधर रोक दिया, फलानी जगह रोक दिया। और फिर आहिस्ता आहिस्ता खबरें आनी शुरू हो जाती हैं कि जी आंसू गैस चल रही है। लेकिन फिर पता चलता है कि पैमरा फिर एक्शन में आ जाती है, और पैमरा फैसला करती है कि पीटीआई की ये दिखाना ही नहीं सब कुछ। तो फिर हमें नहीं पता चल रहा होता। आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया से पता चलता है मुझे यहां बैठे कि हो क्या रहा है। और मुझे बड़ी जल्दी समझ आ गई कि ये क्या साजिश चल रही है। साजिश क्या है, जरा सारी कौम समझ जाए कि साजिश क्या है। वो जो बाहर बैठा हुआ मुजरिम जो झूठ बोल के यहां से बाहर भागा हुआ है और दूसरी दफा भगौड़ा बना है, पहले ये मुशर्रफ के दौर में साइन करके गया था कि मैं 10 साल नहीं आऊंगा, और झूठ बोलता रहा कि मेरा कोई एग्रीमेंट नहीं। वो फिर से सेहत के इलाज के बहाने फिर बाहर भाग जाता है। वहां से बैठ के वो कहता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। इमरान खान इलेक्शन कैंपेन नहीं कर सकता, और लेवल प्लेइंग फील्ड ये है। मैंने चोरी नहीं की इस मुल्क की, मेरी कोई यहां से चोरी करके प्रॉपर्टीज बाहर नहीं, मैं तो बाहर हलाल की कमाई का पैसा प्रॉपर्टी बेच के सब कुछ पाकिस्तान लेके आया हूं, बैंकिंग चैनल्स के थ्रू। पूरी उसकी मनी ट्रेल दी हुई है सुप्रीम कोर्ट को, एक एक पाए का हिसाब दिया है कि मेरा पैसा किधर से आया, मैंने प्रॉपर्टी किधर खरीदी। बनी गाला में सारा रिकॉर्ड अवेलेबल था जो सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश किया। ये जो वहां बैठ के नवाज शरीफ लंदन से लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहा है, यहां से अरबों रुपया चोरी करके लंदन के सबसे महंगे इलाके में प्रॉपर्टीज लेता है। इसका बेटा अरबों रुपए की प्रॉपर्टी में एक जगह पे रह रहा है, इनका रहन सहन, इनकी गाड़ियां, सारा यहां का पैसा है, और एक रसीद नहीं बता सकता। वो ये कह रहा है कि मेरा और उसका एक ही बात है कि इमरान खान को भी जेल में डालो।
और लगता यह है कि एग्रीमेंट जो उसने की हुई है वो एग्रीमेंट के ऊपर अमल हो रहा है कि इमरान खान को अपने कैंपेन नहीं करनी चाहिए, इसको जेल में डालना है। और मैं ये समझता हूं कि जो मेरे ऊपर कातलाना हमला हुआ था, इसको पता था। जो वो तस्नीम हैदर जो लंदन में बैठ के उसने बरतानिया की पुलिस में रिपोर्ट दी है कि इसने कहा था कि इमरान खान का और अरशद शरीफ का कत्ल होना चाहिए, और वो वकील जो जिसने रिप्रेजेंट किया था वो कंफर्म करता है कि इसके सामने इसने कत्ल की बात की थी। और यहां बैठे हुए थे लोग जिन्होंने इनके साथ मिलकर ये मेरे ऊपर कातलाना हमला किया था, जिसमें शहबाज शरीफ है और जिसमें मैं बता चुका हूं, शहबाज शरीफ और दूसरा ये जो राना सनाउल्लाह, ये सब कातिल है, और फिर डर्टी हैरी। तो मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या ये मुल्क चल रहा है उस आदमी के कहने पे? मनी लॉन्ड्रर, मुजरिम, सजा याफ्ता, झूठ के ऊपर भागा हुआ कि इमरान खान को आपने कैंपेन नहीं करने देनी। तो ये पहला कदम था उसका। जब मुझे साजिश की समझ आ गई कि ये हमें उकसा रहे हैं, फौरी तौर पे मैंने, क्योंकि मुझे टीवी पे तो बैन किया हुआ था, मैंने सोशल मीडिया पे कहा कि हम सारे कारकुनों को कहा कि अब आप वापस चले जाएं। हमने रैली कैंसिल कर दी है। क्यों रैली कैंसिल की? क्योंकि मुझे समझ आ गई थी कि ये आप तसादुम चाहते हैं, और ये मेरे ऊपर डालना था कि इमरान खान ने ये सारा कुछ करवा दिया। तो मैंने रैली कैंसिल कर दी। लेकिन मुझे तब तक पूरी तरह इल्म नहीं था कि हुआ क्या है। आहिस्ता आहिस्ता हमें खबरें आनी शुरू हुई कि इन्होंने किस किस्म का जुल्म किया। मैं ये चाहता हूं कि सिर्फ ये 30-40 सेकंड की ये हमने एक वीडियो बनाई है, आप जरा देखें कि ये लग रहा है कि इनके ऊपर कोई बहुत बड़ा यानी तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने कुछ किया है। देखें, ये मकबूजा कश्मीर के नहीं, ये पाकिस्तान के हैं। ये अपने लोगों के ऊपर हो रहा है। दर्जनों गाड़ियां तोड़ी। वो जो खास तौर पे तकलीफ दे चीज सब पाकिस्तानियों के लिए है कि वहां औरतें बैठी हुई हैं गाड़ी में, उनके सामने वो उनकी हालत देखें कि कोई भी शरीफ लोग जा रहे हैं और उनके आप पुलिस हमला कर रही है और डंडे मार के शीशे तोड़ रही है, उनके हाल देखें। ये कोई लड़ने नहीं आए थे लोग, ये पुरअमन रैली में शिरकत करने आए थे। और उसके बाद जो इन्होंने जिले शाह जो अली बिलाल से किया, मुझे तो आहिस्ता आहिस्ता सारी रात फिर मुझे लोगों ने वीडियोस भेजी उसकी कि वो एक स्पेशल चाइल्ड था। उसके वालिद से मेरी मुलाकात हुई, पता चला कि वो स्पेशल चाइल्ड थे, लेकिन वो एक दीवाना था। तो उसको सोचें कि जिस बेदर्दी से उसे कत्ल किया गया, झूठ बोला गया कि नहीं जी ये तो कोई पुरानी, जब उसको उठा के पुलिस लेके जा रही थी, आई विटनेसेस सामने हैं, सबको पता क्या हुआ। उसको उठा के लेके गए और उसको जब कत्ल किया, उसकी सड़क के ऊपर उसकी लाश फेंक दी। एक ड्राइवर ने उसको उठा के सर्विसेज हॉस्पिटल लेके गया। यानी कौन अपने लोगों से ये करता है? कौन? जुर्म क्या था इसका? और वो जो जिले शाह था, यहां सारी शाम मेरे घर के बाहर बैठा रहता था, सारे लोग उसको पसंद करते थे। वो एक ऐसा इंसान था, यानी वो किसी का कोई बिगाड़ ही नहीं सकता था। मुझे सुबह के 5 बजे आवाजें आती थी उसकी बाहर से, इमरान खान को वो आवाजें दे रहा होता था। और मुझे अफसोस यह है कि मुझे मौका ही नहीं मिला उसको मिलने का। मुझे सिर्फ वीडियो से पता चला उसका। और तकलीफ दे चीज यह है कि इस तरह के आदमी को इन्होंने कत्ल करके सड़क पे फेंक दिया। और फिर 302 यानी उसके कत्ल का मुकदमा मेरे पर डाल दिया है। 2 और मुकदमे डाल दिए। मेरे अब तकरीबन 78 केसेस हो गए मेरे ऊपर, इसका कत्ल का भी डाल दिया। ये है पाकिस्तान में इस वक्त हालात। मुजरिमों ने मुल्क को संभाला हुआ है। कातिल, चोर, मनी लॉन्ड्रर्स, डाकू, झूठ बोलने वाले, सारा पैसा बाहर पड़ा इनका। पाकिस्तान में इनको कुछ, पाकिस्तान तो लूटने आते हैं ये। इलाज इनके बाहर, सर्जरीज इनकी बाहर, ईदें इनकी, शॉपिंग इनके बाहर।
बिजनेसेस इनकी बाहर। ये सिर्फ मुल्क लूटने के लिए आते हैं और इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि अगर मुल्क का दिवालिया निकल रहा है, इन्होंने आके मुल्क से वो किया है जो दुश्मन भी नहीं कर सकता। 100 रुपया सिर्फ 10 महीने के अंदर रुपया गिरा डॉलर के मुकाबले में। इसका क्या इंपैक्ट आएगा? अभी महंगाई की जो लहर आएगी, जो लोगों में गुर्बत की लकीर के नीचे जाएंगे, जो एस्टिमेट किया जाता है कि करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं, इनको क्या फर्क पड़ता है? इनके तो डॉलर्स में पैसे इजाफा हो गया। ये लोग आज ये हरकतें कर रहे हैं। किसी तरह इमरान खान को बंद किया जाए, आवाज बंद, उसको कत्ल करो, मारो, जेल में डालो। कल का ये जो सारा हुआ, ये हमें जब साजिश की समझ आई, जब मैंने खत्म किया, साजिश ये थी कि तहरीक इंसाफ को किसी तरह इलेक्शन कैंपेन ना करने दो और इमरान खान को किसी तरह जेल में डालो। रात को यहां सारे इन्होंने रास्ते बंद कर दिए ज़बान पाक के, यहां इन्होंने सारा बिजली काट दी ज़बान पाक की, अंधेरा कर दिया। यहां पूरी तैयारी ऑपरेशन की हो गई। इमरान खान को यहां से उठा के बलूचिस्तान लेके जाना था, 2.5 महीने उसको जेल में रखना था, तब तक हमारी पार्टी को क्रश करना था और जो बोलने वाले हैं उनको सजाएं देनी थी, उनको भी जेलों में डालना था और उसके बाद कंट्रोल्ड इलेक्शन करवा के तो फिर इन चोरों को मुसल्लत कर देना था। यह था प्लान। और क्योंकि मुझे लगता है इसलिए कि इतना शोर मच गया सोशल मीडिया पे कि जिस तरह बेदर्दी से इन्होंने उसको शहीद किया जिले शाह को, उसकी वजह से इन्होंने प्लान नहीं किया। मुझे पूरी उम्मीद है ये आज आएंगे या कल आएंगे, उठाना इन्होंने है। ये मैं आज कौम को सारों बता दूं कि इनके प्लान के अंदर वो जो लंदन में बैठा हुआ भगौड़ा है, उसके प्लान के ऊपर उसने कोई एग्रीमेंट की हुई है, उस पर चल रहा है पाकिस्तान। तो इमरान खान को जेल डाल रहे हैं इन्होंने। खैर, मैं तैयार हूं उसके लिए, जेल के लिए तैयार हूं, बल्कि मैं तो हर चीज के लिए तैयार हूं। लेकिन मैं आज अपनी कौम को कहना चाहता हूं कि देखें, ये जो कल हुआ है, ये आपके सामने क्या हुआ। इन्होंने इस मुल्क की जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया। जब इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो गया, ये कौन सी दुनिया की जमहूरियत में होता है कि एक पार्टी अपनी इलेक्शन कैंपेन की रैली कर रही है, लॉन्च कर रही है, उसके ऊपर कौन दुनिया में ऐसे कर सकता है? और कौन से ऑफिसर्स करते हैं? वो ऑफिसर्स जिन्होंने 25 मई को हमारे पर जुल्म किया था। हमने इलेक्शन कमीशन को लिख के दिया कि जो 23 या 24 ऑफिसर्स हैं, इनको यहां पोस्ट ना करो। हजारों ऑफिसर्स होते हैं। इलेक्शन कमीशन ने उनको वापस हमारे ऊपर पोस्ट कर दिया और उन्होंने वो सारे जुल्म के पीछे थे। और केयरटेकर का मतलब न्यूट्रल होता है। मैं बार बार अपनी कौम को बताना चाहता हूं, न्यूट्रल केयरटेकर होता है, मतलब गैर जानबदार होता है। ये गैर जानबदार हैं जिन्होंने सिर्फ एक एजेंडा पे आए हैं कि क्रश करनी है तहरीक इंसाफ और इमरान खान को। और मैं फिर से अभी इलेक्शन कमीशन को, अभी मैं बाद में बात करूंगा इलेक्शन कमीशन पे, लेकिन अभी कहता हूं कि देखिए, ये आपके ऊपर सारा पड़ रहा है। आप कैसे एक इस तरह का केयरटेकर सेटअप ले आते हैं दोनों जगह पे, केपी में और इधर, जो हमारे मुखालिफ को ऊपर बैठा देते हैं। यानी कोई तो एक इंसान में इखलाकियात होती है, कोई एथिक्स होती है, कोई अच्छे बुरे की तमीज होती है, कोई फेयरनेस होती है, कोई इंसाफ के अंदर कोई थोड़ा सा सोच होती है। ये कैसे कर सकते हैं किसी पे कि एक ऐसा चीफ मिनिस्टर बैठा दिया जो जिसे कसम खाई हुई है कि किसी ना किसी तरह उसने तहरीक इंसाफ को खत्म करनी है। वो ऑफिसर सारे वो बैठा दिए हैं और फिर अब एक और काम होने लगा है। अब इन्होंने फैसला किया है कि ये जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो इलेक्शन करवाएंगे। रिटर्निंग ऑफिसर्स वो नहीं होंगे जो कि अदलिया से लिए जाएंगे, बल्कि ब्यूरोक्रेसी से लिए जाएंगे। अब ये ब्यूरोक्रेसी का तो हाल देख लिया आपने। क्या इसी ब्यूरोक्रेसी और ये जो चीफ मिनिस्टर ये रिटर्निंग ऑफिसर्स अपॉइंट करेगा? तो यहां से पहले ही नजर आ गया कि यहां इलेक्शन में इन्होंने जिस तरह की धांधली का प्लान बना हुआ। तो मेरी रिक्वेस्ट इलेक्शन कमीशन को अभी भी है कि रिक्वेस्ट करें कि अदलिया के रिटर्निंग ऑफिसर्स आए, क्योंकि यहां से तो कोई उम्मीद नहीं है। ये जो लोग हैं, इनसे तो किसी को भी कोई उम्मीद नहीं है कि ये जब केयरटेकर ये ब्यूरोक्रेट्स लेके आएगा तो इनका तो एजेंडा वाज़ेह है। मैं दूसरी बात अब करना चाहता हूं। मैं अपने सुप्रीम कोर्ट के
لیے اپنی قوم کی طرف سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے. ساری قوم نے آپ کے اوپر امید لگائی ہوئی ہے. اس وقت ملک کے اوپر جو قبضہ ہوا ہے ان مجرموں کا، اور جو لوگ ان کو بیک کر رہے ہیں، ان سے ہمیں کوئی امید نہیں ہے. اب انہوں نے تو سارا اپنا واضح کر دیا کہ یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں پاکستان کو. اور وہ پاکستان کے اندر جمہوریت کا قتل ہو رہا ہے، ہر روز قتل ہو رہا ہے. یہ جو کیئر ٹیکر بنائی ہے، اسی سے ہی سمجھ آئے کہ جمہوریت کیا ہوگی. وہی بتائیں جو کل ایک الیکشن ریلی کے اوپر جو انہوں نے تشدد کیا ہے، تو آپ کو تو پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ جو سارے مل کے کر کیا رہے ہیں. لیکن سپریم کورٹ کو سارا پاکستان اور پاکستان کی تاریخ آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. اور ہم صرف آپ سے ایک چیز چاہتے ہیں، ہم صرف چاہتے ہیں کہ آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہوں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو رول آف لا ہے اس کو اپ ہولڈ کریں. امید صرف اب آپ پہ ہے. اور مجھے پتہ ہے کہ آپ کو پورا تقسیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ جو مافیا ہے، مافیا کرتا کیا؟ یہ جو جس کو سسیلین مافیا کہا تھا، یہ کون ہے؟ یا یہ لوگوں کو خریدتے ہیں یا یہ لوگوں کو ایلیمنیٹ کرتے ہیں. ان کے اوپر ٹیپس بناتے ہیں، بلیک میل کرتے ہیں، ہر قسم کے ان کے اوپر گند اچھالتے ہیں، ان کو بلیک میل کر کے پریشرائز کرتے ہیں اپنے فیصلے لینے کے لیے. یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو ٹیلی فون کر کے تو فیصلے کرواتے ہیں ججز سے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ڈنڈے سے اٹیک کر کے سپریم کورٹ کو ایک ایماندار دیانتدار چیف جسٹس کو انہوں نے فارغ کروایا اور پھر رشوت چلائی، باقی ججز خریدے. میں سپریم کورٹ کو آج اپنے سارے ججز کو صرف ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے آئین کے ساتھ کھڑے ہونا اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونا. کیونکہ اگر اس وقت جو ان کی کوششیں ہیں، یہ الیکشن نہیں کروانا چاہتے، یہ الیکشن سے کسی نہ کسی طرح نکلیں گے. یہ قتل کروائیں گے لوگوں کو، یہ بڑے ناموں کو قتل کروائیں گے، دھماکے کروائیں گے صرف الیکشن سے نکلنے کے لیے. یہ ہر بہانہ استعمال کریں گے کہ جی پیسے نہیں ہیں تو پتہ نہیں کیا سینسس ہو گیا تو یہ ہو گیا. یہ ہر چیز استعمال کریں گے کسی نہ کسی طرح الیکشن سے نکلنے کے لیے. کیونکہ الیکشن میں ان کی موت ہے. ان کو پتہ ہے کہ پاکستانی قوم ان سے متنفر ہو چکی ہے، وہ ان کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے. سارے بائی الیکشن میں واضح ہو گیا کہ یہ دھاندلی کے باوجود، ساری مشینری استعمال کرنے کے باوجود یہ نہیں جیت سکتے. اس لیے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. اور مجھے خوف یہ ہے کہ یہ کسی نہ کسی طرح یہ مافیا عدلیہ کے اندر پھوٹ ڈال کے اس کو تقسیم کر کے یہ کوشش کریں گے الیکشن سے نکلنے کے لیے. میں اس لیے اپنے سپریم کورٹ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت آپ کی یونٹی کی ضرورت ہے. آپ متحد ہو کے پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہوں. 5 کے 5 ججز نے کہا تھا کہ 90 دن میں الیکشنز ہونے چاہیے. اب پختونخوا میں دیکھ لیں، گورنر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ الیکشنز ڈیلے کرنے کے چکر میں ابھی تک انہوں نے اناؤنس نہیں کیا. اور جبکہ سب کو پتا ہے کہ اب ہمارے پاس ٹائم جو ٹائم تھا الیکشن کروانے کا وہ کم ہوتا جا، ہم آگے نکل گئے. 30 اپریل جانا بھی غلط تھا کیونکہ آئین تو اجازت نہیں دیتا تھا، لیکن کیونکہ انہوں نے جان کے سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی، 30 اپریل دینی پڑی. تو یہ اس سے بھی آگے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے میں اپنی عدلیہ کے ساتھ عدلیہ کو صرف قوم کی طرف سے پیغام دینا چاہتا ہوں. قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے. قوم وہ اور ہم وہ لوگ ہیں جو صرف اور صرف آپ سے انصاف چاہتے ہیں، آپ سے جو اس ملک کا آئین ہے اس کی دفاع چاہتے ہیں. یہ جو مافیا ہے یہ جب فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے یہ اٹیک کر دیتے ہیں سپریم کورٹ کو، اور جب فیصلہ ساتھ آتا ہے تعریفیں شروع کر دیتے ہیں پریشرائز کر کے. میں آپ کو صرف آخر میں ریمائنڈ کروا دوں کہ جب جو دھاندلی کے اوپر سپریم کورٹ میں کیس چلا تھا 2015 میں، وہ ہمارے خلاف کیا، ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. ایک دفعہ بتائیں کہ میں نے اس کی کوئی تنقید کی ہو، ہم نے ایکسیپٹ کر لیا. پھر جب میں نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی اپریل کے اندر، پچھلی اپریل میں نے الیکشنز اناؤنس کر دیے، سپریم کورٹ میں کیس چلا گیا. سارا جو سپریم کورٹ میں بات چیت ہو رہی تھی وہ ساری ہو رہی تھی کہ الیکشنز میں اب چلے جائیں، اور وہ چلے جاتے، ملک بچ جاتا اس عذاب سے.
लेकिन इलेक्शन कमिश्नर ने वहां कहा जी मैं 3 महीने में इलेक्शन ही नहीं करवा सकता, और वो फैसला हमारे खिलाफ चला गया। बड़ी तकलीफ हुई हमें। एक दफा बताएं कि मैंने तनकीद की हो उसकी, लेकिन ये हर फैसला जो इनके खिलाफ जाता है उसके ऊपर ये ब्लैकमेल करते हैं, नाम ले लेके जजेस के खिलाफ बात करते हैं। और इसलिए जरूरत है सारे मुल्क को कि अगर हमने अब आगे जाना है, और इसकी मुल्क की बचत ही रूल ऑफ लॉ में है। मुल्क बचेगा तब जब कानून की हुक्मरानी होगी। वो उसकी दफा करनी है सुप्रीम कोर्ट ने, और हम सिर्फ आपसे अपील कर सकते हैं कि ये आपको हर प्रेशर डालेंगे, हर वो नामालूम अफराद से प्रेशर आएगा, इन चोरों से आएगा, ये रिश्वत भी, ये इनको खरीदते भी हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कौम सारी आपकी तरफ देख रही है, और हम सिर्फ चाहते हैं कि जो सबने कहा था आइन के अंदर 90 दिन में इलेक्शंस, उसके साथ आपको पूरी तरह खड़ा होना चाहिए। अब मैं इलेक्शन कमीशन के ऊपर आप तीसरी बात करना चाहता हूं। देखिए, इलेक्शन कमीशन, मुझे जितनी तकलीफ इलेक्शन कमीशन से है किसी को नहीं है। इन्होंने मेरे ऊपर, आपने एलिगेशन लगाई तोशाखाना की, मैं आज राइटिंग में देता हूं सबके सामने, जिस वक्त ये अदालत में जाएगी ये तोशाखाना केस बाहर फेंका जाएगा, क्योंकि मुझे पता है मैंने कोई चीज गैर कानूनी नहीं की। जो 70 साल से पाकिस्तान का कानून है उसके ऊपर चलाऊं, सब कुछ डिक्लेयर्ड है, उसके ऊपर टैक्स दिया हुआ है, सारा कुछ, सारा रिकॉर्ड में अवेलेबल है। लेकिन मुझे पता है कि अगर ये तोशाखाना, क्यों ये छुप रहे हैं, बता नहीं रहे कि जी बाकी लोगों के तोशाखाना में क्या उनकी थी। जिस वक्त वो सामने आएगा कौम को पता चलेगा कि तोशाखाना में बाकी लोगों ने क्या किया। बाकी हुक्म, जो प्राइम मिनिस्टर्स थे, जो प्रेसिडेंट्स थे, जो आर्मी चीफ्स थे, ये क्या करते रहे तोशाखाना की गिफ्ट से। वो इंशाल्लाह अगर ये पूरा केस खुले ताकि पता तो चले लोगों को तोशाखाना क्या है। तो मुझे बड़ी तकलीफ है कि मेरे ऊपर इन्होंने, किरदार के ऊपर इन्होंने ये जो उठाया है इलेक्शन कमीशन ने। और फिर फॉरेन फंडिंग, ये भी हमें घसीटा है मीडिया ट्रायल के थ्रू। पता चला वो फॉरेन फंडिंग ही नहीं है, अब पता चले प्रोहिबिटिव फंडिंग है। लेकिन अगर आपने ये करना ही था, हमारे केसेस सबके सामने हैं, बुक्स सारी कौम के सामने है, लेकिन इन दो पार्टीज की क्यों नहीं सामने लेके आ रहे, ताकि पता तो चले कि इन्होंने फंडिंग किधर से करते हैं। तो मुझे तकलीफ इसकी है। लेकिन मुल्क की खातिर, जिस तरह मैंने कहा कि मैं अपने कातलों को, जिन्होंने कत्ल करने को, उनको भी माफ करने के लिए तैयार हूं। मैं इलेक्शन कमीशन को भी सब कुछ जो मुझे जाती तौर पर तकलीफ और हमारी पार्टी को, उसको भी माफ कर देते। लेकिन इस वक्त कौम की जरूरत है, अगर हमने इस मुल्क को दलदल से निकालना है, इलेक्शन कमीशन को फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना बहुत जरूरी है। अगर ये ना हुआ या इंतशार होगा। मैं आपको बता रहा हूं कि अगर यहां इस इलेक्शन को सही तरह ना करवाया गया, और इसमें जिस तरह की धांधली प्लान की जा रही है, ये जो केयर टेकर ही है, यही धांधली है। क्योंकि केयर टेकर तो होता है गैर जानबदार, ये तो बिल्कुल दुश्मनों को ऊपर बिठा दिया। तो ये ही धांधली है। और उसके बाद जो भी कदम है, जो प्लानिंग हो रही है, मेरी सिर्फ आपको अपनी कौम की तरफ से कि आपको इस वक्त फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना चाहिए। और किसी सूरत पहले ये जो गलत केयर टेकर अपॉइंट के, इनके जरिए रिटर्निंग ऑफिसर्स, इनकी ब्यूरोक्रेसी पर नहीं बल्कि जुडिशरी से मांगनी चाहिए। जो अदलिया से हमारे रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं उनको अपॉइंट करना चाहिए। और फिर आखिर में मैं अपनी कौम को एक पैगाम देना चाहता हूं। देखें, ये जिधर हमारा मुल्क खड़ा है, ये आप सब समझ जाएं कि हम अगर ये जो जुल्म हो रहे हैं, ये जो नाइंसाफियां हैं, ये जिस तरह के ऊपर चोर मुसल्लत कर दिए गए हैं, और फिर इनको ऊपर बिठाने के लिए हर किस्म की कोशिश हो रही है, डराना, धमकाना, FIRs, मारना, ये जो आपके साथ, जब तक कौम इसके साथ इसका मुकाबला नहीं करेगी, अगर कौम इन जालिमों के सामने सर झुका गई और हमने खौफ की वजह से इनके सामने स्टैंड ना लिया, तो आगे मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे कोई मुस्तकबिल नहीं। क्योंकि अगर आप चोरों को किसी भी कौम के ऊपर बैठा देंगे, किसी कौम का भी कोई मुस्तकबिल नहीं है।
آج جو دنیا میں غریب ملک ہیں، ایک ایک، میں تاریخ کا اسٹوڈنٹ ہوں، ایک ایک ملک دیکھ لیں آپ، ان کی غربت آپ کے آخر میں وہ لوگ کہیں گے جی جو حکمران بیٹھے ہیں وہ پیسے چوری کر کے ملک سے باہر لے کے جا رہے ہیں۔ لیبنان ہے، سب سے زیادہ لیبنان جو تھا وہ، اب دبئی لوگ جاتے ہیں نا، تو ہم جب بڑے ہو رہے تھے سب بیروت اور لیبنان جاتے تھے۔ آج لیبنان کا دیوالیہ نکل گیا، لوگوں سے پوچھیں، ان کے اوپر کرپٹ لوگ بیٹھ گئے آ کے، وہ کہتے ہیں کرپشن میں مسئلہ تھا۔ نائجیریا سب سے زیادہ تیل ہے افریقہ کے اندر، تیل کے ذخیرے پہ بیٹھا ہے، غربت کی انتہا ہے، وہاں اوپر پیسے چوری کر کے نائجیریا کی دولت ملک سے باہر جا رہی ہے، جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو میں قوم کو کہتا ہوں کہ یہ لوگ رہ گئے جن کا سٹیک ہی پاکستان میں نہیں ہے، آپ کا کوئی مستقبل ہی نہیں۔ تو پہلے تو میں اپنی وکلا کمیونٹی کو کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں پاکستان کی وکلا برادری کے اوپر سب سے زیادہ ذمہ داری آ گئی ہے۔ یہ جو سپریم کورٹ کو تقسیم کرنا، یہ جو آئین کی دھجیاں اڑانا، یہ جو ہر قسم کا حربہ استعمال کرنا کہ کسی طرح الیکشن سے نکل جاؤ، یہ وقت ہے کہ جو وکلا، سارے وکلا کو اپنے سیاسی اختلافات دور کر کے سب کو اکٹھا ہونا چاہیے قانون کی حکمرانی کے لیے۔ آپ نے تاریخ، پاکستان کی تاریخ بدلی تھی جب وکلا کمیونٹی ساری کھڑی ہو گئی چیف جسٹس کی بحالی میں، جس میں نے بھی شرکت کی، میں جیل میں بھی گیا، پہلی دفعہ میں جیل، اور ایک ہی دفعہ جیل میں گیا ہوں، تب دوسری کی تیاری کر رہا ہوں ابھی، تو پہلے جیل میں بھی گیا صرف اپنی ایک آزاد عدلیہ کے لیے اور ایک رول آف لا کے لیے، اور ہم نے، ہماری پارٹی چھوٹی سی تھی، پوری طرح شرکت کی۔ تو مجھے تب یاد ہے کہ جب وکلا کی میں نے جذبہ دیکھا، ان کا جو ان کی دلیری میں نے دیکھی، اور جو کمٹمنٹ تھی رول آف لا کے لیے، میں نے وہ اپنی آنکھوں کے سے دیکھی ہے۔ اب بہت ضروری ہے، کیونکہ اب بھی وکلا کے اندر مافیا آ گیا ہے، اور وکلا کے اندر مافیا تقسیم کر کے بیٹھا ہے، اور وہ ان چوروں کے ساتھ کھڑا ہے۔ تو میں آپ سب کو اپیل کرتا ہوں کہ یہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ نے ہر تیاری کرنی ہے، آپ نے کسی صورت اس ٹائم کے اوپر اپنی عدلیہ کو نہیں چھوڑنا، اپنی عدلیہ کو تنہا نہیں چھوڑنا۔ آپ نے جو ظلم ہو رہے ہیں، آپ نے انصاف کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ آپ کو اگر سڑکوں پہ نکلنا پڑے، آپ کو نکلنا چاہیے، کیونکہ جب تک ہم اب جدوجہد نہیں کریں گے ہم ان کو شکست نہیں دے سکیں گے۔ اور آخر میں اپنے نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں، اپنی یوتھ کو، ہماری ماشاءاللہ 65% آبادی ہماری 30 سال کی عمر سے کم ہے، مستقبل آپ کا ہے۔ 8 لاکھ پچھلے سال ہمارے نوجوان جب سے یہ چور اوپر مسلط کیے گئے ہیں، ملک سے چھوڑ کے چلے گئے، امید کھو بیٹھے ہیں پاکستان سے۔ دیکھیں میں نے اپنی زندگی کا کافی بڑا ٹائم باہر گزارا ہے، میں آپ کو ایک آدھ چیز بتا دوں کہ دیکھیں باہر جا کے آپ کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی، اگر آپ پروفیشنلز ہیں، آپ زیادہ پیسے کما سکیں گے، آپ کمفرٹیبل زندگی بھی گزار سکتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو اپنا گھر ہے اس کا کوئی متبادل نہیں ہے۔ آپ ہمیشہ وہاں پرائے سمجھے جائیں گے، آپ کو سارا وقت، جو وہ 3-4 جنریشنز بھی وہاں پیدا ہو گئی ہیں، ان کو سارا وقت ایک دھماکہ ہوتا ہے، ان کو ثابت کرنا پڑتا ہے کہ جی ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں، اور ہم بڑے اچھے شہری ہیں آپ کے ملک کے جدھر بھی وہ رہ رہے ہیں، کیونکہ وہ آپ کا ملک نہیں ہے۔ ہاں کئی اپنا رہے آتے ہیں، ایڈجسٹ بھی کر جاتے ہیں، کئیوں کو زندگی کا مقصد ہی ہوتا ہے کہ اچھی زندگی گزاریں، گاڑی اچھی ہو، گھر اچھا ہو، تنخواہ اچھی ہو، تو اسکول میں بچے اچھے چلے جائیں، بس ان کا مقصد ہی زندگی کا یہ ہوتا ہے۔ لیکن جن کا اس سے بڑا مقصد ہوتا ہے کہ اللہ نے ہمیں کسی مقصد سے دنیا میں بھیجا ہے، ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ ہمیں زیادہ پڑھا لکھا دیتا ہے تو ہماری ذمہ داری ہے معاشرے کو، اور سب سے بڑی ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ کی زمین پہ انصاف قائم کرو۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز مدینہ کی ریاست میں عدل اور انصاف قائم کیا تھا، پھر خوشحالی آئی تھی، پھر عروج آیا تھا، پھر انہوں نے ایک جمہوریت قائم کی تھی۔ جمہوریت کا مطلب جمہوریت رول آف لا کے بغیر نہیں بن سکتی۔ انہوں نے بادشاہت پہ نہیں مسلمان کھڑے ہوئے تھے، اور وہ جو فاؤنڈیشن رکھی تھی مدینہ کی ریاست میں، انہوں نے دنیا کی امامت کی تھی۔ اور اللہ ہمیں بار بار حکم کرتا ہے
کہ ان کی زندگی سے سیکھو، ان کی شریعہ پہ چلو. تو میں سب کو آج آپ کو اپیل کر رہا ہوں کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں انصاف نہیں ہے، اور یہ جو چور اوپر بیٹھ گئے اور NRO لے گئے ہیں، اس کا مطلب انصاف نہیں ہے. جب ایک طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، اس کا مطلب جنگل کا قانون آ گیا. جنگل کے اندر شیر کے لیے ایک قانون اور بیچارہ ہرن کے لیے دوسرا ہے. تو ہمیں پاکستان کو ایک وہ جو اسلامی ریاست جو بڑی خواب کے نام پہ بنی تھی، اس کی بنیاد انصاف ہے. اور انصاف کے لیے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں، اس کو جہاد کہتے ہیں. اور انصاف تو کمزور چاہتا ہے، طاقتور تو اپنے آپ کو قانون کے اوپر رکھنا چاہتا ہے. تو جب طاقتور کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، یہ ہوتی ہے انصاف کی جنگ، جہاد. حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت علی، ان کی پہلی جب وہ خلیفہ بنے تو پہلی چیز انہوں نے کیا کی کہ میں طاقتور کو قانون کے نیچے لے کے آؤں گا، انصاف قائم کروں گا. ہمارا مسئلہ ہی ناانصافی ہے. اور اس کے لیے جو ظالم ہیں، یہ جو سب ملے ہوئے ہیں، یہ جو سارے ان کے سہولت کار اور یہ جو منی لانڈرز اور جو ڈاکو سب اکٹھے ہوئے ہیں، ان کا صرف ایک مقصد ہے کہ یہ انصاف نہ آنے دو. عمران خان کو میری کیا لڑائی ہے ان سے؟ لڑائی یہ ہے کہ یہ وہ چیز کہہ رہا ہے کہ اس ملک میں اگر انصاف آیا تو جو ہم یہاں عیاشیاں کرتے ہیں، پیسہ چوری کر کے باہر، بڑے بڑے گھر، قانون سے ہم اوپر، یہ اس سے ڈرے ہوئے ہیں. ہر آدمی جو انصاف سے ڈرتا ہے، ہر آدمی جو چاہتا ہے کہ ہماری اسپیشل پریولیج ہو، وہ ہر آدمی اس وقت ایک طرف کھڑا ہو گیا ہے اور کوشش کر رہا ہے. ان کو عمران خان نظر آ رہا ہے کہ کسی طرح اس کو تو فارغ کرو. دیکھیں، مجھے نہ جب میں پالیٹکس میں آیا تھا 26 سال پہلے، میں جب موت کا خوف کے اوپر قابو پا چکا تھا، اللہ میں ایمان آ چکا تھا، لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھ چکا تھا کہ اللہ نے فیصلہ کرنے جب دنیا سے جانا ہے. احتیاط کرتا ہوں. احتیاط اس لیے کرتا ہوں کہ یہ جو میرے دشمن ہیں، یہ بڑے جتنے خوف زدہ ہوتے جا رہے ہیں اتنی میری جان خطرے میں ہے. احتیاط کرتا ہوں. جیل میں کیا فرق پڑے گا؟ جیل میں چلا جاؤں، کتابیں پڑھ لوں گا، بڑی مجھے ٹائم مل جائے گا. لیکن مجھے خوف یہ ہے کہ مجھے یہ اگر ہٹائیں گے اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں راستے سے ہٹ گیا تو قوم سو جائے گی. ان کا یہ خیال ہے کہ اگر عمران خان کو ہٹا دیا جائے تو نہ یہ کیمپین کر سکے، کچھ کرے گا تو تحریک انصاف بھی آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی. اور یہ جو لوگ ہیں انہوں نے تو پھر سے قبول کر لینا جو بھی ہو. تو اس کے اوپر میری جان بھی خطرے میں ہے اور یہ مجھے جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں. آپ کو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ فیصلہ کر لینا ہے کہ عمران خان ہو یا نہ ہو. آپ نے اپنی حقیقی آزادی کی جنگ لڑتے رہنا ہے. یہ جہاد ہے آپ کے لیے اور اسی میں آپ کا مستقبل ہے. اگر یہ ہم کامیاب ہو جاتے ہیں اس ٹائم پہ، یہ ملک بدل جائے گا. جو میں نیا پاکستان کی بات کرتا ہوں، وہ نیا پاکستان آ جائے گا آپ کا. اس راستے پہ ہم نکل جائیں گے. لیکن ظلم کے نظام پہ کبھی بھی کوئی معاشرہ اوپر نہیں جا سکتا. کفر کا نظام چل جائے گا، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. حضرت علی کا قول ہے. یہ نظام کبھی بھی نہیں چلے گا. اور آپ کے سامنے جدھر ہم گر چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کیوں ہے. کہ جب آپ ان چوروں کو NRO دے دیں اور بیچارہ غریب آدمی جیلوں میں رہے تو اس قوم کی تو کوئی مستقبل نہیں ہے. اس لیے جو بھی مجھے پکڑتے ہیں، آج پکڑتے ہیں، کل پکڑتے ہیں، میں ساری قوم کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پہ نکلنا ہے. جانوروں اور بھیڑ بکریوں میں یہ فرق ہوتا ہے، بھیڑ بکریاں سارے ظلم سہ جاتی ہیں. انسان کا بڑا مقصد ہوتا ہے، وہ ظلم کا مقابلہ کرتا ہے، وہ جہاد کرتا ہے اور وہ ایک معاشرے کو زندہ کر دیتا ہے. حضرت امام حسین کی جو شہادت تھی، وہ ساری دنیا کے لیے، مسلمانوں کے لیے ایک چیز سامنے آ گئی کہ جو رائے حق ہے اس کے لیے اگر آپ کی جان بھی چلی جائے، آپ اپنے معاشرے کو زندہ کر دیتے ہیں. جس طرح علامہ اقبال نے کہا کہ وہ کربلا کی سوچ سے سارا وقت مسلمان ریولوشنری اسپرٹ میں رہتا ہے، اپنے آپ کو پھر سے کھڑا کرتا ہے کہ میں نے رائے حق پہ کھڑا ہونا ہے. یہ سیدھی سیدھی جنگ ہے چوروں کی اور رائے حق کی. اور اس کے لیے میں پھر سے قوم کو اپیل کرتا ہوں، میں ہوں یا نہ ہوں، آپ نے اس جنگ، اس جہاد سے ہٹنا نہیں ہے.